हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज हम रिएक्शन करने वाले हैं फिर से एक इंटरेस्टिंग और डिफरेंट टाइप की वीडियो पे, मतलब जो हमने जिनकी वीडियो हमने पहले रिएक्ट नहीं किया है, बिल्कुल नई रिएक्शन वीडियो है जो बिल्कुल डिफरेंट है, जिसका टाइटल है द रियल हिस्ट्री ऑफ सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी। मतलब हाँ, कमेंट मैंने पढ़ी थी ये वाली कि आप इस वाली सलाहुद्दीन अयूबी जो है सुल्तान, इनकी जो रियल हिस्ट्री है इन पे आप वीडियो रिएक्शन कर दीजिए। जो ये वाला आज है कहानी सलाहुद्दीन अयूबी की सुल्तान, और ये वाली हम वीडियो रिएक्शन करने वाले हैं जो कि आप लोगों ने कमेंट पे किया था और हमने यहाँ पिक कर लिया है वाले वीडियो। बाकी आप लोग बताइए आपको पुराने रिएक्शन कैसे लग रही है और हमारा ये वाला रिएक्शन कैसे लगेगा देखने के बाद। और आगे भी कमेंट कर सकते हो जिस पे भी रिएक्शन, हाँ जिस पे रिएक्शन कर, मतलब आप सजेस्ट कीजिए वीडियो को, हम देखेंगे, हम देखते हैं आपके कमेंट, हम पढ़ते हैं। तो बाकी हमने एक छोटा सा अपडेट दे देता हूँ कि हमने न्यू चैनल बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, जाइए और वीडियो को देखिए। हमारे न्यू चैनल पे दो वीडियो सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़ चैनल को भी, क्योंकि हम उस पर वीडियो लाएंगे बहुत जल्द, दो वीडियो हमने कर दिए उस पर। बाकी स्टार्ट कर लेते हैं ये वाली वीडियो अपनी। दोस्तों, आप में से कुछ लोग ज़रूर ऐसे होंगे कि जो इस्लाम के इतिहास में सलाहुद्दीन अयूबी जैसे इंसान की अहमियत को बखूबी जानते होंगे, लेकिन ज़्यादातर लोगों की तादाद ऐसी होगी कि जो इस महान शख्स से भी वाकिफ नहीं होंगे। और उसकी सबसे मेन वजह यही है कि आज हमारी नई जनरेशन्स ने अपना हीरो आयरन मैन, सुपरमैन और बैटमैन जैसे बड़े बड़े फर्जी करेक्टर्स को बना रखा है, जिनका असल में इस दुनिया में कोई वजूद भी नहीं है। हालांकि वो अपनी तारीख के उन बड़े करेक्टर्स को भूल गए हैं कि जिनकी बदौलत मुसलमानों ने आज इस दुनिया में अपने वजूद को बाकी रखा हुआ है। दोस्तों, फिलिस्तीन के यरूशलम में मौजूद मस्जिद अक्सा, जिसे हम बैतुल मक़दिस के नाम से भी जानते हैं, वो दुनिया की इकलौती ऐसी जगह है कि जिस जगह पर तीन धर्मों के मानने वाले लोग अपना अपना हक जताते हैं। यानी मस्जिद अक्सा एक ऐसी जगह है कि जो ईसाई धर्म में भी बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है, वहीं दूसरी तरफ यहूदी भी उसे अपनी अहमियत देते हैं, और तीसरी तरफ इस्लाम के मानने वाले लोग भी बहुत ज़्यादा उसे अपना समझते हैं, और बैतुल मुक़द्दस को इस्लाम का दिल माना जाता है। उसकी वजह यह है कि बैतुल मुक़द्दस इस्लाम का क़िबला अव्वल है, यानी काबे से पहले उसी की तरफ मुंह करके नमाज अदा की जाती थी, और यही वजह है कि इस्लाम में बैतुल मुक़द्दस को इतनी ज़्यादा अहमियत दी गई है। यानी इस्लाम में काबे के बाद अगर सबसे बड़ा मर्तबा किसी इमारत का समझा जाता है तो वो बैतुल मुक़द्दस ही है। बैतुल मुक़द्दस से तीन मजहबों की अकीदत के जुड़े होने की वजह से ही हमेशा से ही मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों के दरमियान इस पर अपना हक जताने के लिए जंगें होती आई हैं, और ये कभी यहूदियों के हाथ में रहा, कभी ईसाइयों के, तो कभी मुसलमानों के भी हाथ में आया। लेकिन अफसोस, आज ये मुसलमानों के हाथ से तकरीबन निकल चुका है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ही बहादुर योद्धा के बारे में कि जिसने बैतुल मुक़द्दस को फतह किया था, और उस शख्स को दुनिया सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के नाम से जानती है। सबसे ज़्यादा हैरत की बात यह है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को जितनी इज्जत की निगाहों से मुसलमान देखते हैं, उतनी ही इज्जत की निगाहों से गैर मजहब यानी ख़ास तौर से ईसाई के लोग भी देखते हैं। हालांकि हम सब लोग बखूबी जानते हैं कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने बैतुल मुक़द्दस को ईसाइयों से ही फतह किया था, यानी ईसाइयों से छीना था। उसके बावजूद भी आखिर ऐसी क्या वजह है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को ईसाई भी बड़े ही इज्जत की निगाह से देखते हैं? तो चलिए, आज की इस वीडियो में हम इन तमाम बातों पर बात करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले बस मेरी छोटी सी गुजारिश है कि जो लोग चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ ही में बेल आइकन को भी दबा दें, और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक किया कीजिए, ताकि इसी तरह की हिस्टोरिकल और नॉलेजेबल वीडियोज़ का ये सिलसिला हम जारी रख सकें। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की पैदाइश 1138 ईस्वी में हुई। आपका पूरा नाम सुल्तान सलाहुद्दीन यूसुफ बिन अयूब था। आपकी सल्तनत को अयूबी सल्तनत के नाम से जाना जाता है। आपकी सिपे सालारी में आपकी फ़ौज ने बहुत सारे इलाकों को फतह किया, और सबसे ख़ास बात यह है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को इस्लाम में इसलिए भी ज़्यादा अहमियत दी जाती है क्योंकि ये वो मुजाहिद थे कि जिन्होंने इस्लाम में काबे के बाद सबसे ज़्यादा अहमियत दी जाने वाली इमारत यानी बैतुल मुक़द्दस को ज़ालिम ईसाइयों के हाथ से छीन कर फतह कर लिया था, और उस पर मुसलमानों की हुकूमत कायम कर दी थी। ईसाइयों ने मुसलमानों से जब बैतुल मुक़द्दस को छीना और बैतुल मुक़द्दस पर फतह हासिल की तो मुसलमानों पर जुल्म व सितम की हदें पार कर दी। बैतुल मुक़द्दस की कहानी शुरू होती है काफ़ी लंबे वक्त पहले से। हज़रत उमर फारूक आज़म के दौर में मुसलमानों ने बैतुल मुक़द्दस को फतह कर लिया था,
اور اس کے بعد تقریباً 3 صدیوں سے زیادہ مسلمانوں کے پاس ہی اس کی باغ ڈور رہی۔ لیکن پھر اس کے بعد دھیرے دھیرے مسلمان کمزور پڑنے لگے، مسلمان چھوٹے چھوٹے فرقوں میں بڑھ گئے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس وقت کی مسلم سلطنت جو کہ سلجوق سلطنت تھی وہ کمزور پڑ گئی، اور دھیرے دھیرے فلسطین، سیریا جیسے علاقوں پر عیسائیوں نے قبضہ کرنا شروع کر دیا، اور آخر کار 1099 میں عیسائیوں نے مسلمانوں سے بیت المقدس کو بھی چھین لیا۔ مسلمانوں کے ہاتھوں سے جب بیت المقدس نکل گیا اور وہاں پر عیسائی ظالموں کی حکومت ہو گئی تو پوری اسلامی دنیا میں ماتم کی لہر چھا گئی، کیونکہ یقیناً بیت المقدس کو اسلام میں بہت زیادہ اہمیت حاصل تھی۔ اگر ہم دوسرے لفظوں میں کہیں تو بیت المقدس اسلام کا ایک دل ہے، لہٰذا اسی وجہ سے ہر بندہ پریشان تھا کہ اب کیا ہوگا۔ عیسائیوں نے فلسطین میں لاکھوں مسلمانوں کا خون بہایا، چھوٹے چھوٹے بچے، بوڑھوں، عورتوں، کسی کو بھی نہیں بخشا، یہاں تک کہ حالت ایسی ہو گئی کہ فلسطین کے پوری زمین پر مسلمانوں کا خون ہی خون نظر آ رہا تھا۔ اس کے بعد کئی مسلم حکمرانوں نے لگاتار بیت المقدس کو فتح کرنے کی کوشش کی، لیکن ہزاروں شہادتوں کے باوجود بھی ہر حکمران ناکام رہا، اور بیت المقدس پر مسلمانوں کو فتح نصیب نہیں ہو پائی۔ آخرکار ہمیشہ کی طرح وقت نے پھر سے انگڑائی لی، اور پیدائش ہوتی ہے ایک ایسے شخص کی جس کا نام تھا نور الدین زنگی۔ نور الدین زنگی نے اپنی زندگی کا یہ مقصد بنا لیا تھا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، مجھے بیت المقدس کو فتح کرنا ہے، اور ان کے پاس ایک ایسا ممبر بھی موجود تھا جو انہوں نے یہ خواہش کر کے ہی بنوایا تھا کہ جب میں بیت المقدس کو فتح کروں گا تو اس مسجد میں اس ممبر کو نصب کروں گا، لیکن افسوس خدا تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ نور الدین زنگی کی فوج میں ایک عام سپاہی تھا جس کا نام تھا صلاح الدین ایوبی۔ دھیرے دھیرے صلاح الدین ایوبی نے اپنی ہوشیاری اور بہادری کے دم پر نور الدین زنگی کی فوج میں اعلیٰ سے اعلیٰ منصب حاصل کرنا شروع کر دیے، اور ایک وقت ایسا آیا کہ صلاح الدین ایوبی مصر کے گورنر بنا دیے گئے۔ جب نور الدین زنگی کی وفات ہوئی تو کوئی بھی ایسا قابل شخص موجود نہیں تھا کہ جو ان کی جگہ پر تخت پر بیٹھ سکے، لہٰذا تمام لوگوں نے متفق ہو کر نور الدین زنگی کی پوری سلطنت صلاح الدین ایوبی کے ہاتھوں میں سونپ دی، اور لہٰذا صلاح الدین ایوبی کو بھی وہ موقع ملا جن کی اس کو ہمیشہ سے تمنا تھی، یعنی بیت المقدس کو فتح کرنے کا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے مصر کے تخت پر بیٹھتے ہی اپنی زندگی کا ایک ہی مقصد بنا لیا تھا، اور وہ مقصد تھا بیت المقدس کو فتح کرنا۔ ان کے دماغ میں ہمیشہ یہی چیز چلتی رہتی تھی کہ کس طرح ہم اپنے آبا و اجداد کی اس چیز کو واپس لیں جو ہم سے چھین لی گئی ہے۔ اور سب سے بڑی حیرت کی بات یہ تھی کہ جس وقت سلطان صلاح الدین ایوبی کو تخت پر بٹھایا گیا ان کی عمر صرف 21 سے 22 سال تھی۔ اب آپ سوچ سکتے ہیں کہ ان کے اندر کتنی قابلیت موجود تھی۔ کہا جاتا ہے کہ جب صلاح الدین ایوبی مصر کے تخت پر بٹھائے گئے تو اس وقت مصر کے حالات بہت زیادہ خراب ہو چکے تھے، مسلمان چھوٹے چھوٹے گروپ میں بٹ چکے تھے، زناکاری اور شراب پینا بہت زیادہ عام ہو چکا تھا۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے بڑے بڑے چیلنجز تھے، انہیں جہاں ایک طرف بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے اپنے مشن کو آگے بڑھانا تھا تو وہیں دوسری طرف شراب اور زنا جیسے بری بری چیزوں سے بھی اپنی سلطنت کو چھٹکارا دلانا تھا۔ مصر کے حالات اس وقت ایسے ہو چکے تھے کہ ایک مسلمان اور غدار کو پہچاننا بڑا مشکل کام تھا، کیونکہ وہاں پر جہاں ایک طرف عیسائی مسلمانوں کے لباس میں گھس چکے تھے تو وہیں دوسری طرف عیسائیوں نے مسلمانوں میں ہی خرید و فروخت کر کے اپنے ایجنٹ لگا رکھے تھے، پتہ ہی نہیں چل پاتا تھا کہ کون اپنا ہے اور کون بیگانا۔ اس دور کی عیسائی حکومت میں خوبصورت لڑکیاں اور شراب بہت زیادہ کارگر مانی جاتی تھی، یعنی ان لوگوں کا یہ معمول تھا کہ وہ جب بھی کسی ایسے انسان کو دیکھتے تھے کہ جسے دیکھ کر انہیں یہ محسوس ہوتا تھا کہ یہ دشمن ہماری ٹکر کا دشمن ہے یا ہم سے کہیں زیادہ مضبوط دشمن ہے، تو وہ اس کے خلاف شراب یا لڑکیوں کو استعمال کیا کرتے تھے، اور افسوس ان کی اس ناپاک سازش میں بہت سے مسلم حکمران پھنس بھی جایا کرتے تھے۔ دوستو، جب صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس کو فتح کرنے کا ارادہ کیا تو ان کے اس ارادے کی خبر بھی مسلم غداروں کے ذریعے سے مصر سے فلسطین پہنچ گئی، لہٰذا بیت المقدس کی جب عیسائی حکومت کو یہ پتہ چلا کہ صلاح الدین ایوبی نامی ایک مضبوط سپہ سالار پھر سے ان کی زمین پر قبضہ کرنے کے لیے تیاری کر رہا ہے
तो उन लोगों ने सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ भी वही चाल चली जो वो हमेशा से चलते आ रहे थे, यानी शराब और लड़कियों का इस्तेमाल करना। मिस्र की मुसलमानों की हुकूमत की फौज में ही एक कमांडर था जिसका नाम था नाजी। ये देखने में तो बज़ाहिर मुसलमान था लेकिन अंदरूनी तौर पर पक्का ईसाइयों का एजेंट था। बैतुल मुकद्दस के ईसाइयों ने इस एजेंट के ज़रिए से कई बार ये कोशिश की कि सलाहुद्दीन अयूबी को शराब पिलाई जाए, लिहाजा नाजी ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि वो सलाहुद्दीन अयूबी को शराब पिलाए। कई जगह महफिल में उसने पेशकश की लेकिन सलाहुद्दीन अयूबी ने उसकी इस चाल को अपने सामने ज़र्रा बराबर भी टिकने ना दिया। सलाहुद्दीन अयूबी ने कभी भी शराब को पीना तो दूर हाथ तक नहीं लगाया, लिहाजा नाजी को जब इस बात का यकीन हो गया कि सलाहुद्दीन अयूबी इस शराब को कभी हाथ नहीं लगाएगा तो फिर उसने नाकाम होकर अपना दूसरा वाला फार्मूला अपनाया, और वो दूसरा वाला फार्मूला था लड़की का फार्मूला। लिहाजा उसने एक रात एक बहुत ज़्यादा खूबसूरत लड़की को अपने काम के लिए राज़ी कर लिया। उस खूबसूरत लड़की को राज़ी करने के बाद वो नाजी जनरल जो ईसाइयों का एजेंट था वो हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के पास गया और उसने सुल्तान से कहा कि सुल्तान एक लड़की आई है जो बहुत दूर से सफ़र तय करके आई है और वो आपसे मिलना चाहती है और वो बहुत परेशान है। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा अगर ऐसी बात है तो बिल्कुल उस लड़की को जल्द अज जल्द अंदर बुला लिया जाए। लेकिन जाहिर है कि नाजी के इरादे तो कुछ और ही थे। नाजी ने सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी से कहा कि वो लड़की इस बात की भी जिद कर रही है कि वो आपसे अकेले में मिलना चाहती है। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई क्योंकि आप समझ चुके थे कि ये नाजी जो अंदरूनी तौर पर ईसाइयों का एजेंट है ये आपको किस जाल में फंसाना चाहता है। लिहाजा सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने फरमाया अगर ऐसी बात है तो ठीक है, मैं अपने खेमे में जा रहा हूँ और उसे उस खेमे में भेज दिया जाए। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की इजाज़त मिलने के बाद उस गद्दार कमांडर ने उस लड़की को ये मशवरा दिया कि तुम्हें जाकर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के साथ गलत हरकतें करना है और उनको अपनी तरफ माइल करने की पूरी कोशिश करना है, और साथ ही उससे ये वादा किया गया कि अगर तू सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को एक गिलास भी शराब पीने के लिए राज़ी कर लेगी तो तुझे वो सब कुछ दिया जाएगा जो तेरी मर्ज़ी होगी। लिहाजा इस इरादे के साथ वो लड़की सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे की तरफ रवाना हुई। लेकिन जैसे ही वो लड़की सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे में दाखिल हुई तो फौरन सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अपने कंधों से चादर उतार कर उस लड़की को वो चादर दे दी और उससे ये कहा कि इस चादर से अपने बदन को ढक लो। ये सुनते ही वो लड़की अपने ऊपर बहुत शर्मिंदा हुई। उसके बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने बड़े ही मोहब्बत के साथ उस लड़की से ये सवाल पूछा कि ऐ लड़की, तुम्हारे माँ बाप कौन हैं? ये सुनकर वो लड़की खामोश हो गई क्योंकि जाहिर है कि उसे ये खबर नहीं थी कि उसके माँ बाप कौन हैं, क्योंकि उस वक्त ईसाई हुकूमत के लोग यतीम बच्चों को कैदी बना लिया करते थे और उनमें से जो भी खूबसूरत लड़कियाँ हुआ करती थीं उनकी बचपन से ही इसी काम के लिए परवरिश किया करते थे। उसके बाद वो लड़की सिसक सिसक कर रोने लगी और हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी से कहने लगी कि उन लोगों ने मुझे आपके साथ गलत काम करने के लिए भेजा था। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के चेहरे पर मुस्कुराहट आई और आपने उस लड़की से फरमाया जाओ और अपने सरदारों से कहना कि तुमने मुझे जो काम सौंपा था मैंने वो काम कर दिया है। उस लड़की ने जाकर अपने सरदारों से यही कहा और उस लड़की की ये बात सुनकर तमाम ईसाई लोग खुश हो गए। उन्हें ये लगा कि शायद वो अपने मिशन में कामयाब हो गए। अगली सुबह होते ही नाजी कमांडर यानी जो ईसाइयों का आदमी था और मुसलमानों की फ़ौज में रहा करता था उसने ये गदर मचाना शुरू कर दिया कि देखो हमारा सुल्तान तो एक शराबी है, हमारा सुल्तान तो एक जिनाकार है। तमाम लोग इससे बड़ी हैरत में पड़ गए और लोगों के दरमियान फूट पड़ना शुरू हो गई। जब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अपने खेमे से बाहर आए तो उन्होंने देखा कि पूरे महल में उनके बारे में यही बातें गर्दिश कर रही हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने फौरन फरमाया कि तुम लोग मुझ पर इतनी बड़ी बड़ी तोहमत लगा रहे हो, कम से कम एक बार उस लड़की से तो पूछो जिसके बारे में नाजी कमांडर दावा कर रहा है। लिहाजा उस लड़की को बुलाया गया। उस लड़की ने तमाम लोगों के सामने ये जवाब दिया कि कसम है मुझे उस खुदा की जिसको मैं मानती हूँ, मैंने अपनी ज़िंदगी में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी से ज़्यादा शरीफ और नेक शख्स नहीं देखा है, क्योंकि रात भर मैं इनके खेमे में रही उसके बावजूद भी सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कोई गलत काम करना तो दूर मेरी तरफ गलत निगाह से भी नहीं देखा। लिहाजा जब लड़की ने यह जवाब दिया तो तमाम लोगों के सामने उस नाजी कमांडर की किरकिरी हो गई और उसका मुंह काला हो गया।
عیسائیوں کی جب یہ لڑکی اور شراب دونوں سازشیں ناکام ہو گئیں تو اس کے بعد بھی انہوں نے مسلسل سلطان صلاح الدین ایوبی کے خلاف سازشیں جاری رکھیں، لیکن وہ ہر سازش میں ناکام ہوئے جاتے تھے۔ لہذا اب ان لوگوں کو ڈر ستانے لگا تھا کہ آخر سلطان صلاح الدین ایوبی سے کیسے نپٹا جائے، ورنہ ایک دن وہ آئے گا کہ یہ بیت المقدس کو ہمارے ہاتھوں سے چھین لے گا۔ آخرکار جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے مصر کی تمام مصیبتوں سے چھٹکارا پا لیا اور مصر میں اپنی سلطنت کو بہت زیادہ مضبوط کر دیا، تو پھر انہوں نے بیت المقدس کے راستے پر روانہ ہونے کا ارادہ کیا۔ بالآخر سلطان صلاح الدین ایوبی اپنی فوج کے ساتھ بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے مصر سے نکل پڑے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اور ان کی فوج کے لوگوں میں جہاد کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا، اور ان لوگوں کی زندگی کا صرف ایک ہی مقصد تھا، بیت المقدس کی فتح۔ اور پھر ہتین کے میدان میں عیسائی اور مسلمانوں کی فوجیں آمنے سامنے ہوئیں۔ بہت خطرناک جنگ شروع ہوئی جس میں مسلمانوں کی فوج نے عیسائیوں کی فوج کا صفایا کرنا شروع کر دیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی خونخوار فوج ظالم فوج کا صفایا کرتے ہوئے بیت المقدس کی طرف اپنے قدم دھیرے دھیرے بڑھا رہی تھی، اور خود سلطان صلاح الدین ایوبی اپنی فوج کا جوش بڑھانے کے لیے اپنی فوج کے درمیان میں آ کر عیسائیوں کے ساتھ جنگ کر رہے تھے۔ ہزاروں ظالم فوجیوں کو قتل کر دیا گیا اور ہزاروں عیسائی سپاہیوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنے گھوڑے کی رفتار بڑھائی اور بیت المقدس پر اسلام کا جھنڈا بلند کر دیا، اور اسی دن سے مسیحی حکومت کا وہاں سے خاتمہ ہو گیا اور مسلمانوں کی حکومت قائم ہو گئی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اپنی پوری عظیم فوج کے ساتھ پوری شان و شوکت کے ساتھ بیت المقدس میں داخل ہوئے۔ جب بیت المقدس کو مسلمانوں نے فتح کیا تو وہاں کے عیسائی لوگوں کو یہی امید تھی کہ شاید انہیں قتل کر دیا جائے گا، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ جب ہم لوگوں نے بیت المقدس کو فتح کیا تھا تو ہم نے مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا۔ لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی نے ویسا کچھ بھی نہیں کیا جیسا اس وقت کی عیسائی فوجوں نے مسلمانوں کے ساتھ کیا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے تمام عیسائیوں کو فدیہ لے کر وہاں رہنے کی اجازت دے دی، اور جو لوگ غریب تھے فدیہ نہیں دے سکتے تھے، ان کا فدیہ خود سلطان صلاح الدین ایوبی اور ان کے بھائی نے ادا کیا۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے نور الدین زنگی کا وہ ممبر بیت المقدس میں نصب کر دیا جو ممبر نور الدین زنگی نے اس خواہش کے ساتھ بنوایا تھا کہ جب وہ بیت المقدس کو فتح کریں گے تو اس میں یہ ممبر رکھا جائے گا۔ لیکن دیکھیے خدا کو کیا منظور تھا کہ نور الدین زنگی کی خواہش سلطان صلاح الدین ایوبی نے پوری کی۔ بیت المقدس کی فتح کی خبر جب پوری دنیا میں ہوا کی طرح پھیل گئی کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نام کے ایک انسان نے بیت المقدس کو فتح کر لیا ہے، تو تمام دوسری عیسائی حکومتوں میں تہلکہ مچ گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے تمام عیسائی حکومتوں نے آپس میں ایکتا کر لی، اور انگلینڈ، جرمنی، فرانس، اس طرح کے تمام دیشوں نے مل کر ایک فوج تیار کی۔ انگلینڈ کا بادشاہ رچرڈ اور فرانس کا بادشاہ فلپ اپنی فوجوں کو لے کر فلسطین کی طرف روانہ ہوئے۔ عیسائیوں کی اس پوری فوج کی تعداد تقریباً 6 لاکھ تھی، وہیں سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوج کی تعداد کچھ ہزاروں میں ہی تھی۔ لیکن اس کے باوجود بھی مسلسل سلطان صلاح الدین ایوبی تقریباً 3 سے 4 سال تک لگاتار اس فوج کا مقابلہ کرتے رہے۔ آخرکار عیسائی فوجوں کو یہ لگنے لگا کہ انہیں اب کچھ ہاتھ نہیں آنے والا ہے، تو انہوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی سے صلح کر کے واپس جانے کا ارادہ کر لیا، اور آخرکار اس طرح سے سلطان صلاح الدین ایوبی نے پوری دنیا میں یہ ثابت کیا کہ وہ اپنے دور کے سب سے مضبوط، سب سے بہادر اور سب سے ہوشیار سپہ سالار ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی ایک بہادر اور نڈر جنگجو ہونے کے ساتھ ساتھ بہت نیک دل انسان بھی تھے۔ وہ ہمیشہ بہت زیادہ صدقہ کیا کرتے تھے، ہر غریب انسان کو وہ اپنے سینے سے لگایا کرتے تھے اور اس سے محبت سے باتیں کیا کرتے تھے۔ وہ اپنی سلطنت میں ہمیشہ ان لوگوں سے ملنا زیادہ پسند کیا کرتے تھے جو غریب اور کمزور ہوا کرتے تھے۔ انہوں نے اپنی زندگی میں جو بھی روپیہ کمایا اس کا زیادہ تر حصہ انہوں نے صدقہ ہی کر ڈالا۔ ان کے پاس کبھی اتنا پیسہ بھی جمع نہیں ہو پایا کہ وہ حج کا فریضہ ادا کر سکیں۔ ان کی ہمیشہ سے یہ خواہش تھی کہ وہ ایک بار حج ضرور کریں، لیکن وہ جنگوں میں اتنا زیادہ مصروف رہے کہ انہیں اس چیز کا موقع بھی نہیں مل سکا۔ اور دوسری وجہ یہ بھی تھی کہ ان کے پاس اتنا پیسہ ہی جمع نہ ہو پایا کہ ان کے اوپر حج فرض ہو سکے۔ آپ مسلم اور غیر مسلم ہر ایک سے برابری کے ساتھ ملا کرتے تھے، لہذا آپ کی یہ نرمی اور آپ کی یہ دریا دلی کی ہی وجہ تھی کہ تمام عیسائی لوگ بھی آپ کی آج بھی بہت زیادہ تعریفیں کیا کرتے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی نیک دلی کا صرف ہم اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جب آپ کی وفات ہوئی تو آپ نے اپنی نسلوں کے لیے وراثت میں کچھ بھی نہیں چھوڑا تھا۔
आपके मरने के बाद आपकी विरासत में सिर्फ एक घोड़ा, एक तलवार, एक ज़रा, एक दीनार और सिर्फ 36 दिरहम थे, और इन तमाम चीज़ों की कीमत मिलाकर भी इतनी कीमत नहीं बन पाई थी कि उस कीमत के ज़रिए से आपकी तदफीन यानी आपको दफनाया जा सके। लिहाजा आपके दफनाने का ख़र्चा भी उस वक्त के खलीफा ने उठाया था। अब आप खुद सोच सकते हैं कि जिस शख्स ने पूरी ज़िंदगी भर सल्तनत की, उसके बावजूद भी उसने अपने लिए इतना पैसा भी नहीं बचाया कि जिस पैसे के ज़रिए से सिर्फ उसकी तदफीन ही की जा सके। लिहाजा ये थे हमारे असल हीरो कि जिनकी ज़िंदगी यकीनन हमारे लिए एक आइडल है, बहुत ही मतलब रेस्पेक्ट वाली है। हाँ, नई वीडियो है, इंटरेस्ट आया हमें, बहुत ज़्यादा मज़ा भी आया और बहुत ही ज़्यादा मतलब पुराने स्टोरी रियलिटी है और मतलब रेस्पेक्ट वाली फीलिंग बहुत ज़्यादा है। जैसे कि इन्होंने इतना पैसा कमाया लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि जोड़ते रहो, सारे गरीबों के लिए यूज़ किया है और उनके मतलब उनके लिए ही वर्क किया है इन्होंने टोटली। और जो इनका था उन्होंने, और वो सबसे अच्छी बात है, मतलब ईसाइयों ने जब कब्ज़ा किया था जेरू उस पर जो है, और इन पे जब मुसलमानों को मार दिया गया था, बट इन्होंने जब कब्ज़ा किया इन्होंने फिर भी रहने दिया, गरीबों को भी रहने दिया, ईसाइयों को भी रहने दिया, सबको रहने दिया। ये तो बहुत ही मतलब इंटरेस्टिंग बात है इस तरह की, और बहुत ही अच्छे तरीके से शासन किया है, बहुत अच्छे तरीके से शासन किया और बहुत बेस्ट, द ग्रेटेस्ट मैन, मतलब जैसे कि मैंने अब तक की वीडियो देखी है द ग्रेटेस्ट मैन, मतलब इस तरह से तो, एंड बहुत ही मज़ा आया अपनी इज्जत देने के लिए। हाँ, लड़कियों को, लड़कियों की बहुत इज्जत की और बहुत ही नेक दिल और शरीफ इंसान थे ये, एंड बहुत अच्छा लगा हमें इस वीडियो को देख के। थैंक यू, आपने सजेस्ट किया इस वीडियो को हमें, एंड हमें मज़ा आया। आप लोग बताइए और भी ज़्यादा सजेस्ट कीजिए, हाँ कमेंट कीजिए, सजेस्ट कीजिए, सब्सक्राइब कर लेना, हाँ सब्सक्राइब जरूर कर लेना जाने से पहले प्लीज़। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, तब मिलते हैं आपसे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड टेक केयर।